अस्सलाम अलैकुम। वो मेरे दोस्त कह रहे थे जी आपने झांती वाली वीडियो काफ़ी दिन की नहीं बनाई। मैंने कहा लो बना देता हूँ, इसमें क्या मसला है। अपना टीवी है, अपना चैनल है, अपने दोस्त हैं, अपने भाई हैं, सब शर्म शर्म वाली क्या बात है इसमें। हम कोई इलीगल काम कर रहे हैं? अगर कोई झांती मार के ऐसे आता है तो इलीगल तो नहीं है। कोई बैठ के वीडियो बनाता है, इलीगल नहीं है। कोई खड़े होके बनाता है, ठीक है। कोई गो न्याजी गो कहते हैं, कोई इलीगल नहीं है, ठीक। आपको एक मज़े की खबर दूं कि कल, हाँ चैनल यार सब्सक्राइब कर लिया करें, सब्सक्राइब करें ना। जिसने नहीं किया वो उसके लिए, जिन्होंने किए हुए वो ना करें वरना वो अनसब्सक्राइब हो जाते हैं। तो चैनल सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को भी दबाएं ताकि मज़े मज़े की झांतियों वाली वीडियो और घूमती चाय वाली वीडियो ये आपके सामने आती रहे। गरम खबर ये है, आपने भी कल थोड़ी सी ऐसे टीवी पे देखी है, थोड़ी सी, क्योंकि ये नहीं ना बताते ज़्यादा, और अखबार में भी थोड़ी सी। क्या खबर है जी? अमेरिका का जो एम्बेसडर है, अमेरिका का एम्बेसडर, उसने हमजा शहबाज से 1 घंटे की तवील मुलाकात की है। ये मेन खबर है जी, ब्रेकिंग न्यूज़ मैंने दे दी है। अब कैसे दे दी है, क्या दे दी है, इसकी डिटेल क्या है जनाब। इसमें मैं आपको एक बात तो ये बता दूं कि अमेरिका इंटरनेशनल खिलाड़ी जो है ना वो फिर एक दफ़ा आ गए हैं। जो पहले थोड़ा सा एक माहौल बना था ना, कतर और सऊदीया और अमेरिका, ये 3 इंटरनेशनल खिलाड़ी हैं जो पाकिस्तान में हर हुकूमत में मुदाखलत भी कर रहे होते हैं, गाइड भी कर रहे होते हैं, स्पॉन्सर भी कर रहे होते हैं, ठीक है। क्योंकि ये हुकूमत तो बिल्कुल ही IMF के नीचे लग गई है। या तो ये होना कि ये जी ऐसी बिल्कुल अपने आप पैरों पे ही खड़े हैं। ये तो IMF के, इन्होंने तो पाकिस्तान को बेच दी है। इन्होंने, इमरान खान ने जो कहता था मैं IMF से कर्जा लिया तो ये कर लूँगा, ये इसका पता है आपको, खुदकुशी खुदकुशी कर लूँगा। तो इसने पाकिस्तान की तारीख का रिकॉर्ड कर्जा ले लिया यार। ओए मेरे खुदाया यार, इसकी बातों पे ना जाया करें, कसम खुदा की, इसकी तस्बीह पे भी ना जाया करें। इधर इसकी तस्बीह होती है, उधर इसके जहन में ना वो शेरू कुत्ता नहीं होता, वो उसके जहन में आ रहा होता है कि उसको खाना मिला है कि नहीं। यार बिल्कुल नॉन सीरियस एक टीम आई हुई है ना, पिकनिक मनाने के लिए आए हैं। पाकिस्तान से तो नहीं है, जो ट्रू पाकिस्तानी लोग हैं ना, जो बाहर के मुल्कों में बैठे हैं, इधर बैठे हैं, यकीन करें कसम खुदा की, मुझे कई फ़ोन रोते हुए आते हैं कि सारे सने पाकिस्तान का ये क्या हाल कर रहे हैं, सारे इदारे तबाह कर रहे हैं। आप देख लें, यही सुप्रीम कोर्ट में जो जस्टिस काजी फाइज ईसा का केस है, वो मुलजम बन के बने हुए हैं। किसने बनाया है? इमरान खान ने बनाया है। पता लगे ना आपको, इमरान खान ने बनाया है वो केस, जिसकी वजह से वो सजा भुगत रहा है। और सुप्रीम कोर्ट का जस्टिस होते हुए उसने क्या किया है, और फवाद चौधरी ने क्या ट्वीट किया है, उसको भी मैं आपको बता चुका हूँ। कहता है अपने गॉड फादर इफ्तिखार चौधरी की तरह इस्तीफा दो और काउंसलर का इलेक्शन लड़ो। काउंसलर कोई नफरत वाली चीज़ नहीं, लेकिन उसने नफरत के तौर पे कहा है। काउंसलर बनना कोई नफरत वाली चीज़ नहीं, फ़ख्र वाली बात है। जो काउंसलर खिदमत करता है वो फवाद चौधरी नहीं कर सकता, लेकिन उसने घटियापन अपने जो उसके जहन में था ना, वो उसने उसकी वो करके ये बात की है, वरना कोई ऐसी बात नहीं है। काउंसलर हो या चपड़ासी हो, ठीक है। जैसे इमरान खान ने भी शेख रशीद को चपड़ासी कहा था, तो चपड़ासी होना कोई बुरी बात नहीं है। चपड़ासी है लाखों की तादाद में, लेकिन जिस नतीजे में इमरान ने कहा था वो काबिल नफरत था। तो बात दोस्तों ये है कि जो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का जो काउंसलर है, एम्बेसडर है, उसने हमजा शहबाज से मुलाकात की है और उसमें काफ़ी चीज़ें अच्छी वाली तय हुई हैं, काफ़ी चीज़ें अच्छी वाली तय हुई हैं। मैं आपको ये बता दूं कि ये की रोल अदा करते हैं ना। और इधर से आपको दूसरा मैं ये भी बता दूं कि कतर और सऊदी अरब भी दोबारा एक्टिव हो चुके हैं इस खिलाड़ी के खिलाफ, इस अनाड़ी के खिलाफ, इस नाअहल के खिलाफ, इस सेलेक्टेड के खिलाफ, इस कठपुतली के खिलाफ। ये सारे एक्टिव हो गए हैं, ठीक है। इसमें 3 मुल्कों का नाम ले रहा हूँ, सऊदी अरब, कतर और अमेरिका।
اور یہ جو ملاقات تھی نا یہ کوئی حال چال پوچھنے کے لیے نہیں تھی کہ بھئی کی حال ہے تہاڈا، ذرا مینوں ٹھنڈی چاہ گھومتی چائے تو پلاؤ، یہ نہیں ہے۔ امبیسڈر آیا ہے، کوئی چیز لے کے آیا ہے، کوئی میسج لے کے آیا ہے، کوئی بات کر کے آیا ہے، وہ کوئی اینج کوئی انڈا شنڈا مرغی دا کھان نہیں آیا، ٹھیک ہے نا، سمجھ رہے ہیں نا آپ بات۔ تو شہباز شریف کے حوالے سے بھی بڑی اہم بات حمزہ شہباز تک پہنچائی گئی ہے تھرو یو ایس اے امبیسڈر۔ میرا خیال ہے کوئی تانے بانے جو بن رہے ہیں نا آپ کو اب سمجھ آ رہی ہوگی۔ یہ جو امبیسڈر ہے نا یہ خاص پیغام لایا ہے جو حمزہ کو پہنچایا گیا ہے، ٹیلی فون نہیں، ٹیلی فون تو ٹیپ ہوتے ہیں کہ ہماری بھی ہو سکتے ویڈیو ساری، یہ تو خیر اوپن ہوتی ہے، خاص ٹیلی فون آئے تو وہ ٹیپ ہوتے ہیں۔ پرسن سینہ ٹو سینہ آ کے حمزہ کو ملا ہے۔ اب حمزہ 2 دن کے اندر اندر میاں شہباز شریف صاحب سے ملاقات کریں گے، ٹھیک ہے، اور جو گل بات ایمبیسی امریکن امبیسڈر سے ہوئی ہے وہ آگے شہباز شریف تک کنوے کریں گے۔ تو یہ آپ کو میں بتا دوں ان تینوں ملکوں نے اندر کھاتے تو عمران کو زیرو پہ چلا گیا نا، عمران جیسے اس نے معیشت تباہ کر دی ہے نا، اپنی پاپولیرٹی بھی اس کی زیرو پہ چلی گئی ہے، ٹھیک ہے، یہ سب بہانے بہونے اس کے ختم ہو جائیں گے، آپ دیکھ لیں، آپ دیکھ لیں سب یہ جو تکون ہے نا قطر، سعودی عرب اور یہ امریکہ، یہ اس کا ان قریب نتیجہ آنے والا ہے، ٹھیک۔ تو حمزہ شہباز کو بڑی اہم پیغام پہنچا دیا گیا ہے جو حمزہ شہباز نے یہ اتوار سے پہلے شہباز شریف صاحب سے ملاقات کر کے تو یہ پیغام آگے دینا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ود ان کپل آف منتھ 2 مہینے میں شاید کوئی پرامن تبدیلی آ جائے، 2 مہینے میں شاید کوئی پرامن تبدیلی آ جائے، لانگ مارچ بھی نہ کرنا پڑے، دھرنے بھی نہ دینے پڑے، کوئی پرامن طریقے سے سارا کچھ ہو جائے۔ یہ آپ ذہن میں رکھ لیں کہ یہ جو حمزہ شہباز سے امریکی امبیسڈر کی ملاقات ہوئی ہے یہ بڑی اہم ملاقات ہے اور اس میں بہت بڑا پیغام دے دیا گیا ہے۔ یہ آپ کو بریکنگ نیوز بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی امید ہے مریم نواز صاحبہ نے بھی ایک دفعہ پہلے کہا تھا کہ ہو سکتا ہے لانگ مارچ کی ضرورت ہی نہ پڑے، یاد ہے آپ کو؟ مریم نواز صاحبہ نے کہا تھا نا ہو سکتا ہے لانگ مارچ کی ضرورت ہی نہ پڑے، ٹھیک۔ تو آج 23 مارچ ہے اور 26 تاریخ کو مریم نواز صاحبہ پیش ہو رہی ہیں پورے دبدبے کے ساتھ، پورے تمکنت کے ساتھ، پورے جوش کے ساتھ، پورے لاؤ لشکر کے ساتھ، ود مولانا پی ڈی ایم کے سارے 9 رہنماؤں کے ساتھ، اس میں سے پیپلز پارٹی کو نکال دیں، ان کا جھنڈا وہاں آپ کو اب نظر نہیں آئے گا، ٹھیک ہے۔ ویسے بھی تازہ انسٹرکشن نواز شریف صاحب کی آ گئی ہیں، اس کے اوپر میں علیحدہ ویڈیو بناؤں گا کیونکہ ایک ٹاپک ایک ویڈیو کے لیے ہوتا ہے تو وہ پھر ویڈیو ایسے آدھے گھنٹے کی لمبی ہو جاتی ہے تو وہ لوگ بور ہو جاتے ہیں، اس لیے میں کوشش کرتا ہوں کہ 10 منٹ سے اوپر کوئی ویڈیو نہ بنے، ٹھیک ہے۔ وہ بھی ایک بات کرنی ہے آپ سے، نواز شریف نے جو پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم کے حوالے سے بات کی ہے، ٹھیک۔ فی الحال آپ کو میں نے یہ بریکنگ نیوز دے دی ہے کہ حمزہ شہباز تک اہم پیغام امریکہ کی طرف سے پہنچا دیے گئے ہیں۔ یہ پیغام اب شہباز شریف کو جائے گا اور اس کے بعد کپل آف منتھ 2 مہینے کہہ رہے ہیں، 2 مہینے بڑے ضروری ہیں، اپریل اور مئی، اس میں پرامن تبدیلی کے لیے ہم بھی چاہتے ہیں پرامن تبدیلی ہو، ٹھیک ہے۔ یہ ایک تازہ اپڈیٹ تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ آپ کائنڈلی چینل سبسکرائب کریں، شیئر ضرور کیا کریں کیونکہ شیئر کرنے سے نا بات آگے چلتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بڑی اہم بات ہے جو ٹی وی والے نے نہیں دکھائی، جو میں آپ کو بتا رہا ہوں حمزہ شہباز والی، ٹھیک ہے جی، اوکے، خدا حافظ۔